मशाइख सूफिया से तज़किया करवाना होता है। और हमारे लिए तीसरी बड़ी रुकावट गिरदोपेश का माहौल है। गुनाहों से बचना भी चाहते, नहीं बच पाते। घर का माहौल कई मर्तबा बंदी के लिए रुकावट बन जाता है। दोस्त अहबाब का माहौल रुकावट बन जाता है। जिस कॉलेज यूनिवर्सिटी में बच्चे पढ़ते हैं या पढ़ाने वाले पढ़ाते हैं, उस यूनिवर्सिटी का माहौल बंदे के लिए रुकावट बन जाता है। गुनाहों से बचना भी चाहते हैं, नहीं बच पाते। तो फिर ऐसे माहौल की खराबी से बचने के लिए फिर हमें अल्लाह वालों के पास आना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पे अच्छा माहौल मिल जाता है। बुरे माहौल की बजाय अच्छा माहौल मिल जाता है। और ये अच्छे माहौल का कमाल होता है कि आप एक दिन गुजारें बुरे माहौल में, मेल कुचैल रूह के ऊपर चढ़ जाती है, फिर किसी अल्लाह वाली के मजलिस में कुछ देर के लिए बैठ जाएं, बंदा एक बार फिर साफ सुथरा और पाकीज़ा हो जाता है। कपड़ा मैला होने में एक दिन लगता है, कभी कभार 2 दिन तक लोग कपड़ा इस्तेमाल करते हैं, कभी कभार 3 दिन तक इस्तेमाल करते हैं। तो मैला होने में तो 3 दिन लग जाते हैं, और उसको साफ करने में धोबी के हवाले कर दें, 15-20 मिनट में मशीन के अंदर घुमा के उसको साफ सुथरा करके निकाल देते हैं। बुरे माहौल के असरात बद के इजाले के लिए फिर हमें अल्लाह वालों की मजलिस में आना पड़ता है। फिर अल्लाह वालों की सोहबत, उनकी नजर की बरकत से फिर हमारे अंदर से वो मैल कुचैल निकल जाती है। एक मर्तबा फिर हम साफ सुथरे उजले बन जाते हैं। ये अल्लामा ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने सियर आलामुन नुबला में इमाम अहमद बिन हम्बल के बारे में लिखा, किसी का कौल नकल किया है कि नज़रतुम वाहिदतुम मिन अहमद बिन हम्बल तअदिलु इबादत सनतिन। इमाम अहमद बिन हम्बल की एक नज़र 1 साल की इबादत के बराबर है। यानी उनकी एक नज़र की तासीर इतनी है कि इतनी तासीर 1 साल की इबादत की नहीं होती। अल्लाह वालों की नज़र का कमाल होता है। किसी अल्लाह वाले ने अजीब बात की, यह कहता है अल्लाह वालों की सोहबत बंदे को कैसे कमाल तक पहुंचाती है। वो कहते हैं कि यह प्याज बहुत बदबूदार होता है, इतना बदबूदार कि हुजूर ने फरमाया जो प्याज खाए वो हमारी मस्जिद में ना आए। और प्याज अगर आप चाकू से काटें तो चाकू भी बदबूदार हो जाता है। उसी छुरी से आप बाद में सेब काटेंगे तो सेब के अंदर भी प्याज का जायका आता है, प्याज की बदबू आती है। ये इतना बदबूदार है। लेकिन अगर इसी प्याज को घी का तड़का लगाएं तो अड़ोस पड़ोस तक भी उसकी खुशबू पहुंच जाती है। कहते हैं अल्लाह वालों की सोहबत का तड़का किसी को लग जाता है तो दुनिया उसकी खुशबू से खुशबूदार हो जाती है, बदबू खत्म हो जाती है, अमाल की मेल को चेल खत्म हो जाती है, बंदा खुशबूदार होता है, दुनिया फैज हासिल करती है। तो अल्लाह वालों की सोहबत का कमाल होता है, जिंदगी में तब्दीली आती है। तो मेरे भाइयों, हाँ, अल्लाह तक पहुंचने में हमारे लिए 3 बड़ी रुकावटें हैं। एक रुकावट शैतान है। शैतान के शर से बचने के लिए जिक्र कलील नहीं, जिक्र कसीर। और जिक्र कसीर के लिए आपको अल्लाह वालों के पास जाना पड़ेगा। दूसरा दुश्मन या दूसरी रुकावट वो नफ्स है। नफ्स की इस्लाह के लिए तज़किया के लिए आपको अल्लाह वालों के पास जाना पड़ेगा। तीसरी चीज़ गिरदोपेश का माहौल है, बुराइयों का माहौल। इसकी वजह से फिर हम अल्लाह तक नहीं पहुंच पाते। फिर इस गिरदोपेश के माहौल से बचने के लिए हमें अल्लाह वालों की सोहबत में, अल्लाह वालों के पाकीज़ा माहौल में आना पड़ेगा। और माहौल के असरात कैसे होते हैं? हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को वालदा ने अल्लाह की इबादत के लिए वक़फ़ किया। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम तरबियत करते थे, चूँकि वो लड़की थी। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम जब जाते थे तो मस्जिद के साथ मुत्तसिल हुजरा था, उसमें बंद करके चले जाते थे, बाहर से ताला लगाते थे। औरत ज़ात है तो क्यों ये बाहर जाए या दरवाज़ा खुला हुआ हो, तो बंद करके जाते थे।
لیکن قرآن کہتا ہے کہ کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندہا رزقا، جب بھی زکریا علیہ السلام آتے تھے تو حضرت مریم علیہ السلام کے پاس قسم قسم کا رزق پڑا ہوتا تھا، بے موسم کے پھل پڑے ہوتے تھے۔ قالت یا مریم انا لک ھذا، مریم یہ پھل کہاں سے آ گئے؟ تو جواب دیتی تھی ہوا من عند اللہ، یہ تو اللہ کی جانب سے ہے۔ اور جب اللہ دیتا ہے تو ضرورت تو نہیں ہے کہ دروازہ کھلے، وہ بند دروازے سے بھی دے سکتا ہے، روشن دان نہ ہو، کھڑکی نہ ہو، پھر بھی بندے تک پہنچا سکتا ہے۔ تو اللہ کے لیے کیا مشکل ہے؟ اب چونکہ مریم علیہ السلام اسباب سے ہٹ کے ماحول میں رہ رہی تھی، اس لیے آسانی سے کہہ دیا کہ ہوا من عند اللہ۔ لیکن جب وہی مریم علیہ السلام اسباب کی دنیا میں آئی، باہر کے ماحول میں آئی، تو باہر کے ماحول میں جب آئی تو ایک مرتبہ نہانے کے لیے غسل خانے میں گئی کہ جبرائیل علیہ السلام بھرپور جوان کی شکل میں سامنے آ گئے، تو فوراً کہنے لگی کہ میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں، انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا، آپ اگر اللہ سے ڈرتے ہیں تو میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں، یہ نوجوان کہاں سے آ گیا؟ تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ انما انا رسول ربک لأہب لک غلاما زکیا، میں تو رب کی جانب سے ایک نمائندہ بن کے آیا ہوں، اللہ نے آپ کو بیٹا دینا ہے۔ اب چونکہ مریم علیہ السلام باہر کے ماحول میں رہتی تھی تو فوراً بول پڑی انا یکون لی غلام ولم یمسسنی بشر ولم اکو بغیا، میرا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ نہ میں نے نکاح کیا ہے، نہ میں نے زنا کیا ہے، میرا بیٹا کیسے پیدا ہوگا؟ اب وہی مریم علیہ السلام جن کے پاس بند کمرے میں بے موسم کے پھل آتے تھے، کبھی حیران نہیں ہوئی کہ بند کمرے کے اندر پھل کیسے آ گئے، لیکن باہر کے ماحول میں آئی تو باہر کے ماحول کا اثر ہو گیا، تو پھر کہنے لگی کہ اب میرا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو ماحول کے اثرات ہوتے ہیں، آپ اچھے ماحول میں جائیں گے تو اچھا اثر پڑے گا، برے ماحول میں جائیں گے تو برے اثر سے بچ نہیں سکیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آسان مثال سے بات سمجھائی ہے کہ اچھا ہم نشین یہ عطر فروش کی طرح ہوتا ہے، آپ عطر فروش کی دکان پہ جائیں گے، آپ خرید لیں گے، ان سے خریدیں گے نہیں، وہ آپ کو ہدیہ کر دے گا، وہ ہدیہ نہیں کرے گا، تو جب تک آپ دکان میں بیٹھے رہیں گے خوشبو تو آپ کو پہنچتے رہے گی۔ اور برا دوست لوہار کی بھٹی کی طرح ہے، آپ وہاں جائیں گے چنگاریاں اڑیں گی، آپ کے کپڑے جل جائیں گے، یا کم از کم دھواں اڑے گا، کپڑے کالے ہو جائیں گے۔ اگر دھواں بھی نہیں اڑا، جب تک بیٹھے رہیں گے بدبو تو محسوس ہوتے رہے گی۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نیک لوگوں کی صحبت کے اثرات کس قدر واضح مثال سے ہمیں سمجھائے ہیں۔ تو ماحول سے لوگ پریشان ہیں، ہر بندہ کہتے ہیں ماحول ٹھیک نہیں ہے، ماحول ٹھیک نہیں ہے، مانتے ہیں کہ ماحول ٹھیک نہیں ہے، لیکن ٹھیک ماحول، غلط ماحول کا علاج بھی تو اللہ رب العزت نے پیدا کیا ہے، اور وہ کون سا ہے کہ اچھے ماحول میں چلے جائیں، اللہ والوں کے پاس چلے جائیں، نیک لوگوں کی صحبت میں وقت گزاریں۔ تو میرے بھائیوں، 3 رکاوٹیں، اور 3 رکاوٹوں کے لیے میں نے علاج بتا دیا۔ ہم میں سے ہر بندہ یہ چاہتا ہے کہ میں نیک بنوں، نیک بننے کے لیے ہمیں یہ 3 کام کرنے ہوں گے، اور حقیقت میں یہ 3 کام، یہ اللہ والوں کی صحبت میں یہ تینوں کام مل جاتے ہیں۔ اللہ کریم ہم سب کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔